नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा आपके लिए लेकर आई हूँ, जो आपको हर मकसद में कामयाबी, हर मुश्किल का हल है उसमें। और जैसे ही आप वजीफ़ा करेंगे, बस वजीफ़ा करने की देर होगी, इंशाअल्लाह तमाम मुश्किलात आपकी आसान हो जाएंगी और हर मकसद में आपको कामयाबी होगी। ये वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगी, इंशाअल्लाह आपने ये वजीफ़ा बस करना है और उसके बाद आपको खुद ब खुद इसका रिज़ल्ट जो है वो नज़र आने लगेगा। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरी वीडियो पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। और वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आपको वीडियो के अंदर जो बातें बताई जाती हैं वो तमाम बातों से आप मुस्तफ़ीद हो सकें। आज जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी वो वजीफ़ा है आयत करीमा का। आयत करीमा ये कुरान मजीद की एक आयत है। यह कुरान मजीद में सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 87 है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अब आपने गौर ये करना है कि बाज़ औक़ात अक्सर लोग जो हैं इस आयत को गलत पढ़ते हैं। यानी यहाँ पर लफ्ज़ है इन कुन्तु, काफ पेश नून कुन, ता पेश तू, कुन तू है। लेकिन कुछ लोग इसको गलत यूं पढ़ते हैं, वो समझते हैं कुन तुम है, यानी ता पेश मीम तुम पढ़ती हैं। लेकिन यहाँ पर मीम नहीं है, ता पेश तू है, कुन तू का जिक्र है। ठीक है, कुन तू है आयत में। तो ये अपने अल्फाज की दुरुस्ती करें। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। कोई भी आप जब वजीफ़ा करते हैं तो सबसे पहले अपने लफ्ज़ की अदायगी ठीक करें। आप वजीफ़ा कर रहे होती हैं, आप कहते हैं जी हमें इतना टाइम हो गया, 1 माह हो गया, हमें 2 माह हो गए वजीफ़ा करते हुए, लेकिन हमें रिज़ल्ट नज़र नहीं आया। अब कुछ गलतियां भी आपके वजीफ़े में होती हैं। जब आप उस वजीफ़े को सही तरीके से अदा नहीं करते, उसकी अदायगी ठीक नहीं करते, ज़बर ज़ेर पेश में कोई गलती कर देते हैं, तो बिल्कुल मानी हमारा चेंज हो जाता है। इसलिए आपने जो वजीफ़ा करना होता है, सबसे पहले उसकी लफ्ज़ की अदायगी ठीक करें। अगर आपने तजवीद और किरत नहीं पढ़ी हुई तो आपको चाहिए जो वजीफ़ा आप करने चले हैं, उस वजीफ़े को, उस दुआ को या उस आयत को किसी से पढ़ लें। जिसने तजवीद पढ़ी है, आप उससे पहले अपने तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी दुरुस्त करवाएं, अपना तलफ़्फ़ुज़ ठीक करें, उसको सुनाएं, अपनी गलती जो उसके अंदर है वो दुरुस्त करें। जब आपका वजीफ़ा, आपकी अदायगी, आपकी तजवीद दुरुस्त हो, उसके बाद आप वजीफ़ा किया करें। गलत तलफ़्फ़ुज़ के साथ आप वजीफ़े को ना किया करें, इसीलिए आपको फ़ायदा नहीं होता। ये बात अब आपने याद रखनी है। आप किसी भी सूरत का वजीफ़ा करते हैं, किसी भी आयत का वजीफ़ा करते हैं, तो सबसे पहला काम आपने ये करना है, आप उसकी प्रैक्टिस करें, उस आयत की, उस सूरत की, यानी उसके तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी को बेहतर बनाएं। जब आपकी अदायगी बेहतर हो जाए, उसके बाद आपने वजीफ़ा शुरू करना है, तो फिर इंशाअल्लाह आपको हैरानकुन नतीजे नज़र आएंगे। फिर आपका वजीफ़ा जो है वो एक कामयाब वजीफ़ा होगा। जब आप गलत वजीफ़ा करते हैं, तलफ़्फ़ुज़ ठीक नहीं पढ़ते, उसका मानी बदल जाता है, तो फिर आपको कैसे फ़ायदा होता है? आपको फ़ायदा नहीं होता। इसलिए आप यकीन भी रखा करें और पाकीज़गी का ख्याल रखा करें, बावज़ू होकर वजीफ़ा किया करें। और जो मेन बात है ना, तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। इंशाल्लाह जब आप इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखते हैं तो फिर इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। ये दुआ ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन,
یہ دعا حضرت یونس علیہ السلام نے اس وقت پڑھی جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر تھے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی نجات کے لیے عاجزی سے رجوع کیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ خود ایک عظیم ایمان افروز واقعہ ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، لیکن قوم نے ان کی بات نہ مانی اور ناراض ہو کر بغیر اللہ کے حکم کے اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے۔ راستے میں ایک کشتی پر سوار ہوئے، لیکن کشتی بھاری ہو گئی اور قراندازی میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا۔ آپ کو سمندر میں ڈال دیا گیا اور اللہ کے حکم سے ایک بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ مچھلی کے پیٹ میں اندھیروں کے درمیان حضرت یونس علیہ السلام نے اپنی غلطی تسلیم کی اور عاجزی کے ساتھ یہ دعا پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں مچھلی کے پیٹ سے نکال دیا۔ یہ واقعہ اس بات کا درس دیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگنا، عاجزی اختیار کرنا اور اس پر توکل کرنا ہی نجات کا راستہ ہے۔ آپ نے سنا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی پریشانی کو دور کیا، ان کو مشکل سے باہر نکالا۔ تو اسی طرح آپ بھی اس دعا کا وظیفہ کر کے کسی بھی طرح کی پریشانی سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے اس دعا کا وظیفہ کر سکتے ہیں۔ یہ دعا کسی بھی پریشانی، بیماری، مشکل وقت میں یا کسی بھی مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے پڑھی جا سکتی ہے، اور یہ دعا ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کی قدرت پر مکمل یقین رکھنے کا درس دیتی ہے۔ یہ دعا نہ صرف حضرت یونس علیہ السلام کی نجات کا ذریعہ بنی، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مدد کو طلب کرنے کا ایک خاص طریقہ بھی ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے کہ آیت کریمہ کو آپ کس کس طرح کی پریشانی میں پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے گناہوں کی معافی اور توبہ کے لیے پڑھیں، جیسے حضرت یونس علیہ السلام نے پڑھی۔ اگر کوئی شخص اپنے گناہوں پر نادم ہو، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہتا ہو تو یہ دعا بہترین دعا ہے۔ یہ دعا انسان کو اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے اور اللہ کی رحمت طلب کرنے کا راستہ دکھاتی ہے۔ مشکل حالات سے نجات کے لیے اس دعا کو کثرت سے پڑھیں، جیسے کسی کو مالی مشکلات ہیں، کوئی اپنی رزق کی وجہ سے پریشان ہے، مالی مشکلات کی وجہ سے پریشان ہے، کسی کو نوکری کا مسئلہ ہے، اس کی وجہ سے پریشان ہے، قرض کی ادائیگی کی وجہ سے پریشان ہے، خاندانی یا ازدواجی مسائل کی وجہ سے پریشانی ہے، یا اگر کوئی بیماری یا کوئی جسمانی تکلیف میں مبتلا ہو، اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے شفا طلب کی جا سکتی ہے۔ یہ دعا دل کو سکون دیتی ہے اور اللہ کی مدد کا یقین پیدا کرتی ہے، خاص طور پر جب کوئی ڈپریشن کا شکار ہو، کوئی خوف میں مبتلا ہو یا کوئی بہت زیادہ بے چینی ہو، تو اس دعا کو کثرت سے پڑھیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی دشمنوں کے شر سے محفوظ رہنا چاہتا ہو یا کسی مشکل سے نکلنا چاہتا ہو تو یہ دعا بہت مؤثر ہے۔ جن افراد کی اولاد نہ ہو یا اولاد کی طرف سے کوئی پریشانی ہو، وہ اس وظیفے کو نیک نیتی سے پڑھیں۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں وظیفہ کرنے کا طریقہ کار۔ سب سے پہلے وظیفے کو یقین کے ساتھ پڑھیں، خلوص نیت کے ساتھ پڑھیں، پاکیزگی کے ساتھ پڑھیں، باوضو ہو کر پڑھیں۔ زیادہ بہتر یہ ہے کہ اس کو نماز کے بعد یا تہجد کے وقت پڑھا جائے۔ روزانہ آپ اس کو 100 مرتبہ پڑھیں یا 313 مرتبہ یا 1000 مرتبہ پڑھیں، یا جتنی آپ کی طاقت ہے آپ اس طرح بھی کثرت کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پھر یقین اور صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔